बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सादिया ने बड़ा मज़े का सवाल किया है। कहती हैं कि मैंने आपकी हिदायत पे अमल किया, आपके मशवरों पे भी अमल किया, तो ज़िंदगी तो मेरी ठीक चल रही है, मैं अब ससुराल में भी एडजस्ट हो रही हूँ, लेकिन मैं खुश नहीं हूँ। और मैं गौर करती हूँ तो मेरी ज़िंदगी में खुशी बहुत कम है। अगर आप हंसने को खुशी कहते हैं तो वो तो मैं हंस लेती हूँ, लेकिन आई एम नॉट हैप्पी। और मुझे प्लीज़ हेल्प कीजिए। आप घर बसाने में मदद करते हैं, दिलों को जोड़ने में मदद करते हैं, तो मेरे दिल में खुशी क्यों नहीं है? और मुझे ज़िंदगी में क्या चाहिए कि जहाँ से मुझे खुशी मिले? मेरे बच्चे, सवाल अगर मजमूई तौर पे देखा जाए सिर्फ आपका नहीं है, ये बहुत सारे बच्चे और बच्चियों का है, और वो आमतौर पे जानते भी नहीं होते कि वो खुश नहीं है। हमारी ज़िंदगी में जब भी कोई सेंस ऑफ अचीवमेंट होती है, यानी कोई चीज़ हमको हासिल हो जाए तो खुशी होती है। लोग हमको रिकग्नाइज़ करें, हमें पहचाने तो हमें खुशी होती है। हमारी गैर मौजूदगी में लोग हमें याद करें तो खुशी होती है। लोग तारीफ़ हमारी जब करते हैं, कुछ तारीफ़ें आर्जी होती हैं, कुछ मुश्किल होती हैं। लग चेहरे की तारीफ़ में हमारा कुछ ज़्यादा अमल दखल नहीं, अल्लाह ने चेहरा दिया और लोगों ने किसी ने तारीफ़ कर दी तो खूबसूरत हो तो हम खुश होते हैं, पर ये खुशी बहुत ही वक्ती होती है। इसी तौर पे आप किसी अच्छे ख़ानदान से हैं, अच्छे घर में हैं, अच्छी गाड़ी पे हैं, तो ये भी सारी वक्ती सी खुशियाँ हैं जो आपकी अचीवमेंट नहीं है। मैंने बहुत साल पहले जब इस पर गौर किया तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि जब लोग एक दूसरे को मिलते हैं तो पहली नज़र तो ज़ाहिर चेहरे पे जाती है, आँखें, वजूद कैसा है, काबिल कबूल है, खुश शक्ल है, खुश सूरत है या कबूल सूरत है। इसके साथ यूँ समझें कि थोड़ी सी खुशी वाबस्ता होती, बहुत ज़्यादा नहीं वाबस्ता होती। दो हमने दर्जे उसको दे लेते हैं, फिर ख़ानदान है, दो दर्जे उसको दे लेते हैं। फिर लोग पूछते कहें आपसे आपकी तालीम कितनी है, तो वो बताते हैं, तो तालीम बता के भी हमें थोड़ी खुशी महसूस होती है कि मैंने BS किया हुआ है, MS किया हुआ है, PhD की हुई है। फिर लोग पूछते हैं कि तुम्हारी ज़िंदगी क्या शादीशुदा हो, तो उसका मतलब है ये भी एक सेंस ऑफ अचीवमेंट में है। फिर पूछते हैं बच्चे हैं, वो भी एक सेंस ऑफ अचीवमेंट में है। अब जो असल सवाल है कि खुशी कहाँ से मिलती है, कैसे मिलती है, गौर कीजिएगा। जिसको मोहब्बत मिल जाए, और मोहब्बत शक्लों से नहीं मिलती, मोहब्बत मिले, इज़्ज़त मिले, अहमियत मिले, वक़्त मिले, वसअत मिले, ये हमको खुशी देती हैं। अच्छा, इनका बाई प्रोडक्ट भी है। इस खुशी के बाद हम कुछ काम करते हैं, लोगों के दिल जीतते हैं, जो हमको टास्क मिलते हैं वो करते हैं, तो फिर हमको दौलत मिलती है। दौलत के साथ साथ हमको इक़्तिदार भी मिलता है, वसअत मिलती है, वक़्त मिलती है। ये अगर आप सोचो तो बाई प्रोडक्ट है। सेहत का हम खुद ख्याल रख लेते हैं, पर एंड ऑफ द डे, यानी आप एक फुटबॉल लेके ग्राउंड में भागते फिरो तो भाग भाग के पागल हो जाओगे। यानी फुटबॉल को इधर से लेके उधर तक जाना लाना, ये शुरू में खुशी देती है कि मेरे पास फुटबॉल है, फिर आप थक जाते हो कि गोल क्या है। तो जिन लोगों की ज़िंदगियों का कोई मकसद नहीं होता, पढ़ाई मकसद नहीं है, मकसद के हासिल होने की तरफ एक सीढ़ी चढ़ना है, अच्छी शक्ल मकसद नहीं है, ये ज़िंदगी की खुशी और मकासद के हसूल में एक स्टेप और आगे जाना है। इसी तौर पे जिन लोगों के पास महारत होती है, स्किल होती है किसी भी काम की, उनको भी खुशी मिलती है काम करके। जब जब हम लोगों के काम आते हैं सिंसेरिटी के साथ, यानी पैसे लेके नहीं, मुफ्त में, तो भी हमको खुशी अता होती है। जब हम लोगों के दुखों को चिमटी से चुनते हैं, कम करते हैं, तो भी हमको खुशी अता होती है। अभी रमज़ान है, तो रमज़ान में पूरा दिन भूखे प्यासे रहने के बाद कभी आपने सोचा इफ्तारी करते हुए एक जो ख़ास तरह की खुशी होती है, दुआ मांगते हुए खुशी होती है। आपको ये भी यकीन होता है कि मैं जो दुआ मांग रही हूँ या मांग रहा हूँ, मेरा रब उसको कबूल भी कर रहा है। सो जिस बात को मैं जान पाया, मैं बड़ी मोहब्बत से वो आप तक कम्युनिकेट कर रहा हूँ
کہ اگر زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے، آبجیکٹو نہیں ہے، آپ کالج گئے تو ایف ایس سی کرنا مقصد ہے، پر یہ تو ان 2 سالوں کا مقصد ہے. یونیورسٹی میں گئے تو ایم ایس کرنا مقصد ہے، 50 سالوں کا مقصد ہے. شادی میں گئے تو پھر آپ نے آخری سانس تک وہاں رہنا ہے، اور بچے ہیں ان کا پالنا ہے، ان کا کامیاب ہونا ہے، میاں ہے اس کے ساتھ صلح صفائی ہے، رشتے ہیں ان کے ساتھ ہے. پر ان سب سے جو بڑا مقصد ہے، جو مجھے لگتا ہے اور جس کے لیے خود اللہ تعالیٰ اپنی عظیم کتاب میں جس کا ذکر اللہ نے اپنی عظیم کتاب میں کیا ہے کہ اس نے یہ سارے لوگ اتنے لاکھوں کروڑوں اور اربوں ایسے نہیں پیدا کیے کہ یہ پڑھتے رہیں، ڈگریاں لیتے رہیں، لڑتے رہیں، جنگیں کرتے رہیں، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے ان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. اور عبادت صرف سجدے کرنا نہیں ہے، عبادت اللہ کی مخلوق کے کام آنا ہے، ان کے لیے سنسیئر ہونا ہے، ان کے لیے سینسیبل ہونا ہے، ان کے لیے تھوڑا سینسٹیو بھی ہونا ہے. اچھا، جو لوگ جمعیت میں رہے یا جماعت میں رہے یا جن کا کوئی تعلق کسی دینی تحریک سے ہوتا ہے، یہ ہمیشہ اپنی عبادت پہ زور دیں گے، پر وہ عبادت انفرادی ہوگی. اجتماعی طور پہ وہ سوچیں گے کہ اللہ کا نظام غالب آئے، ایسا نظام بنے جس میں لوگوں کو انصاف ملے، ایسا نظام بنے جس میں لوگوں کو عزت ملے، اکرام ملے، احترام ملے، اور وہ سوسائٹی کے لیے، خاندانوں کے لیے، اس ملک کے لیے اور انسانوں کے لیے یوزفل ہوں، جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. جب بھی لمبی خوشی ملتی ہے، مستقل خوشی ملتی ہے. اب میں اپنی اگر آپ کو مثال دوں تو جب میں کالج میں تھا تو میں جمعیت میں شامل ہوا، یا میں نے دین کے پیغام کو سمجھا، قرآن پاک پڑھا، احادیث پڑھی، تو پھر میں یہ جان پایا کہ مرتے دم تک جو مجھے چیز خوشی دے گی وہ اللہ کی رضا ہے. ایوری ٹائم میں اگر پیسہ خرچ کرتا ہوں، جسے آپ چیریٹی کہیں، صدقہ کہیں، زکوٰۃ کہیں، اپنے وقت کی چیریٹی کروں، کسی کی مدد کروں، کہیں ٹریننگ پہ جاتا ہوں، کتاب لکھتا ہوں، آپ سے بات کر رہا ہوتا ہوں، کبھی ایسا ہوا کہ میری بات سننے کے بعد آپ کا دل برائی کرنے کو کیا؟ ہمیشہ جو فوکس ہے آپ کا وہ سیدھا رہتا ہے، اور آپ اپنی زندگی کی کسی خوبصورتی کی طرف جاتے ہو جہاں عزت آپ کا انتظار کر رہی ہوتی ہے، جہاں محبت آپ کا انتظار کر رہی ہوتی ہے، جہاں اہمیت آپ کا انتظار کر رہی ہوتی ہے، اور یہی چیز ہم کو سیٹسفیکشن دیتی ہے. یاد رکھیے گا کہ اپنی زندگی میں چھوٹے چھوٹے کام کرتے، چھوٹے چھوٹے سرکل میں رہتے ہوئے، اینڈ آف دا ڈے اس بات کو کبھی مت بھولیں کہ اللہ نے آپ کو ایک بڑی پروگرامنگ کے لیے پیدا کیا. وہ یہ کہ جب تک آپ زندہ ہوں آپ اس سے محبت کریں، اور اس کی محبت میں پھر انسانوں سے محبت کریں، ان کا بھلا چاہیں، اور وہ سارے اعمال کریں جو اللہ کو پسند ہیں، اور ان سارے اعمال سے بچیں جو اللہ کو ناپسند ہیں، تاکہ جب آپ کا سامنا ہو، آخری دن ہو روز قیامت کا، تو سب سے شاندار خوشی تب ملنی ہے جب آپ کو جنت ملے گی، انعام ملے گا، اکرام ملے گا، اور اٹ وڈ بی فار ایور. اس کی کوئی لمٹ ہی نہیں ہے، اینڈ لیس لائف ہوگی. اور جو اس روز محروم ہوں گے وہ اس بات پہ افسوس کریں گے کاش ہماری زندگی میں ہم نے اپنے مقصد کو سمجھا ہوتا، اور مقصد نہ صرف اللہ سے محبت، اس کی اطاعت، اس کی اوبیڈینس، بلکہ اس کا جو پسند کا نظام ہے اسلام کا، انصاف کا، عدل کا، لوگوں کی مدد کا، اور دنیا میں خیر کو غالب کرنے کا. میں بالکل آسان الفاظ میں بتا رہا ہوں، تو ہمیشہ اس میں بھی ضرور کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. اگر آپ کے آس پاس ایسے لوگ نہ ہوں اور وہی نندوں اور ساسوں کی لڑائی جھگڑے میں ساری عمر آپ نے گزار کے فارغ ہونا ہے، تو آپ سوچئے کہ آپ اس عزت سے، اکرام سے، محبت سے، احترام سے، خوشی سے بھی خالی رہ جاؤ گے، جو اینڈ آف دا ڈے اٹس ویٹنگ فار یو اینڈ یو ڈیزرو فار دیٹ. ڈگریاں لینا بالکل چھوٹا سا کام ہے، پر اپنے آپ کو بڑی مقصد زندگی سے جوڑنا، لیس الانسان الا ما سعی. اللہ نے ہر انسان کے لیے وہ رکھا جس کے لیے وہ ایفرٹ کرتا ہے. تو ایفرٹ ہماری اس طرف ہونی چاہیے کہ جہاں دین قائم ہو، نیکی کا نظام قائم ہو، بدی کا نظام پست ہو، اور آپ کے بچے محفوظ ہوں اور اللہ کی پناہ میں ہوں. اختر عباس کو دیجیے اجازت.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ.